वालेकुम। मेरे तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को आज मैं खुश आमदीद कहूँगा ओपन न्यूज़ पर। आज हम बात करेंगे ईएफयू के हवाले से कि वो क्या है। आज हम जंडावाला में आए हैं ईएफयू की ब्रांच पर, और हम बात करेंगे इस हवाले से ये क्या है, किस तरह से है, उसके बेनिफिट्स क्या हैं। आज हम बात करेंगे ईएफयू के असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर से, जो कि जवार हुसैन साहब हैं। अरसा 4.5 साल से में इधर काम कर रहे हैं। चलिए अंदर चलते हैं, इनसे बात करते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि आपको मैंने बताया कि ईएफयू में इंटरव्यू लेना है, तो आज मेरे साथ मौजूद हैं असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर जवार हुसैन साहब। आज हम इनसे बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि ईएफयू है क्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। सर बहुत शुक्रिया, बहुत थैंक यू कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त निकाला और हमें वक्त दिया। और सर मैं आपसे पूछूंगा कि ईएफयू है क्या, और ईएफयू पाकिस्तान में कब से काम कर रहे हैं? ईएफयू बेसिकली जो है एक इंश्योरेंस कंपनी है। मेरे ईएफयू का मतलब जो है वो इसमें था, ठीक है, मुशक्किल था। और ईएफयू में जो है वो आगाज़ कब से किया कि इंडिया के शहर कलकत्ता से 1932 में जो है वो आगाज़ किया था। जब पाकिस्तान बना तो इसके हेड ऑफिस जो है ना वो पाकिस्तान में शिफ्ट हो गई, क्योंकि ये मुस्लिम बेस्ड कंपनी थी। तो इस बेस के ऊपर ही उन्होंने पाकिस्तान में जो है अपने हेड ऑफिस जो है वो शिफ्ट किए। तो अब एक्चुअली हुआ यूँ कि 1972 में आपने देखा होगा कि सुना होगा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने तमाम प्राइवेट अदारों को मर्ज कर दिया था, ठीक है। तो उस वक्त पाकिस्तान में भी 33 इंश्योरेंस कंपनी काम कर रही थी, तो उसमें ईएफयू भी शामिल थी। तो उन सब को मर्ज करके एक नाम दे दिया गया स्टेट लाइफ कॉर्पोरेशन। तो 1992 तक ये सारा टर्न्योवर रहा स्टेट लाइफ के पास, ठीक है। अब जब दोबारा हमारी रीबर्थ हुई 1992 में, तो हमने मुल्तविफ दुनिया में डेलीगेशन अपने भेजे कि देखा जाए कि बेस्ट निज़ाम इंश्योरेंस कौन सा है। तो हमने यूके से अडॉप्ट किया 1994 में यूरोलिंक सिस्टम। अब देखें, तकरीबन हमने पाकिस्तान में इतना अरसा हो गया 1932 से जब बनी पाकिस्तान में जब आई, उसके आगे पाकिस्तान में भी काम करेंगे, इतना अरसा बनाने में पाकिस्तान में इसको काम करेंगे। तो इसके अलावा आप देखें कि इसी में हमारी हमारी से आपको बंद है, और इसी के हवाले से हमारी कंपनी का कंपैरिजन करें हमारी कंपनी। ठीक है सर, ये बताइएगा कि एक इंसान के लिए इंश्योरेंस लेना क्यों ज़रूरी है? बिल्कुल, ये आपका क्वेश्चन राइट है। मैं इसके बाद ऐसा करूँगा कि इंश्योरेंस लेना इसलिए ज़रूरी है कि अभी तो आपने देखें कोविड-19 जैसा कि कुछ ऐसी इस मामले से हम गुजर रहे हैं। अब देखिए कि जब कोविड-19 आया तो हर एक बंदा प्रॉब्लम का शिकार हुआ, ठीक है। अब जिनके पास सेविंग थी उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अपनी फैमिली को रन किया, अपने सिस्टम को चलाया इसी तरीके से, यानी कि इंश्योरेंस करना के लेना ज़रूरी इसलिए होता है कि हम ये लोगों को चीज़ इंट्रोड्यूस करवाते हैं कि देखें आप इस वक्त में अपनी सेविंग करें अपनी ज़ात के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिस वाले से भी आप सेविंग करना चाह रहे हैं हम आपको फाइनेंसिंग करके दे रहे हैं। अब इसका मकसद ये होता है कि जैसा कि आप जैसे सेविंग करोगे हम जैसा कि लोगों को करवा देंगे, तो जैसे जब बच्चों को एजुकेशन के वाले से पैसा चाहिए, उनकी मैरिज के वाले से पैसा चाहिए, हमारी कंट्री में प्रोवाइड करेंगे। बेसिकली पर्पस यही है इंश्योरेंस करने का कि आप ऐसी सेविंग कर लें जब आपको किसी भी वक्त ज़रूरत पड़े पैसों की, तो आप वो पैसा यूटिलाइज कर सकते हैं किसी भी तरीके से। तो ये चीज़ होती है कि अब देखें, एक चीज़ होती है कि अगर आप एक अच्छा डिसीजन टाइम के ऊपर लेंगे तो आने वाले वक्तों में वही चीज़ आपके लिए बेनिफिशियल होगी। तो मैं समझता हूँ कि इंश्योरेंस इसलिए हर हवाले से ज़रूरी है कि हर बंदे को हर जो आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उस चीज़ के ऊपर बंदा सॉल्व आउट कर सकता जी सर ठीक है सर, इधर एक पूछना चाहूँगा, जैसा कि मेरे सुनने में भी आया है कि ईएफयू बहुत ज़्यादा लोग जानते हैं। हालांकि पाकिस्तान में और भी इंश्योरेंस कंपनीज काम कर रही हैं, लेकिन ईएफयू ही क्यों बेस्ट है? देखें, इसका बड़ा ये चीज़ है कि देखें ईएफयू जब एक प्रोफेशनलिज्म के ऊपर काम कर रही है। अब देखें जब 1992 में दोबारा जब हमारे पास हमारी रीबर्थ हुई
تو ہمارے ایم ڈی صاحب جو طاہر جی ساچک صاحب ہیں, ان کو یو کے سے جب بلایا گیا تو یہ چیز تھی کہ ہم نے ایک پروفیشنلزم کے اوپر کام کرنا ہے. اب دیکھیں 1992 سے لے کے آنورڈ 2020 تک آپ ہماری کمپنی کو ہر سال دیکھیں اپ گریڈنگ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, آپ ہمارے پلانس دیکھ لیں, آپ ہماری سروسز دیکھ لیں, آپ ہمیں کسی بھی حوالے سے کمپیئر. اب دیکھیں 17 بینکس ہیں جو ہماری ہی پروڈکٹ کو سیل آؤٹ کر رہے ہیں, ہماری ٹوٹلی سروسز آن لائن ہیں. اب ہمارا کلائنٹ جو جب بن جاتا ہے تو اس کو ہم پلے اسٹور سے اپلیکیشن دیتے ہیں, وہ ہماری تمام تر سروسز جو ہیں وہ ایک اپلیکیشن کے تھرو لے رہے ہیں. موڈ آف پیمنٹ بہت سیکیور ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں ایزی پیسہ, موبی کیش, کا جس طریقے سے بھی آپ ایزی پیمنٹ کرنا چاہیں وہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں دیکھیں, یہ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری کمپنی کو پچھلے 11-12 سال سے بیسٹ کنزیومر چوائس ایوارڈ اور بیسٹ انشورنس آف کمپنی آف پاکستان کا ایوارڈ بھی جو ہے نا وہ ہماری ای ایف یو کو دیا گیا ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ اب ایک کمپنی نے اتنے تھوڑے عرصے میں اتنا کو اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیا ہے کہ ہر حوالے سے کلائنٹ کے حوالے سے بھی جو امپلائیز ہیں جو کام کر رہے ہیں, اور سسٹم ہی ایسا ہو چکا ہے کہ ہماری ہر حوالے سے ادرس کمپنی کے ساتھ جو ہے وہ اچھی کمپنی جا رہی ہے. آپ حوالے سے آپ گوگل کو سرچ کریں, ہماری کمپنی جو ہے وہ کہہ لیں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ آرگنائزیشن سے بھی یعنی کہ سرٹیفائڈ ہے. ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو ایک کلائنٹ کے لیے بڑا ایزی کلیئر کرتی ہے, تو اس لیے ہماری کمپنی اوور آل باقی کمپنی سے جو ہے. سر تھینک یو, بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ اسسٹنٹ برانچ مینیجر زوار حسین صاحب, جنہوں نے اپنے بہت ہی اچھے الفاظ میں انٹرویو دیا. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے اسسٹنٹ برانچ مینیجر زوار حسین صاحب کا انٹرویو سنا, جیسا کہ انہوں نے بتایا, ابھی اسی کے ساتھ میرے ساتھ موجود ہیں سینئر یونٹ مینیجر بہلول مرتضیٰ صاحب. ابھی ہم ان سے بات کریں گے کیونکہ سر نے جو بات بتائی زوار حسین صاحب نے, انہوں نے بتایا کہ اپنے کلائنٹ کے حساب سے. اب ہم ان سے بات کریں گے کہ یہ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ سر تھینک یو, بہت شکریہ, آپ نے قیمتی وقت میں سے اپنا ٹائم نکالا. سر ہمیں بتائیے گا کہ اگر آپ کے پاس ای ایف یو میں جو امپلائر کام کر رہے ہیں ان کے لیے کمپنی نے کیا بینیفٹس دے رہی ہیں؟ ٹھیک ہو گیا. سب سے پہلے تو زوار حسین صاحب نے اسسٹنٹ برانچ مینیجر ہیں جو یہاں پہ, انہوں نے ہماری کمپنی کلائنٹس کے حوالے سے کیا بینیفٹس دے رہی ہے بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے بریف کیا آپ کو. میں انشاءاللہ آپ کو جس طرح آپ نے سوال کیا میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو ہمارے پاس لوگ کام کرتے ہیں, جو ہمارے پرفارم کر رہے ہیں, جو یہاں پہ جاب کر رہے ہیں, کمپنی ان کو کیا بینیفٹس دے رہی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں بات یہ ہے کہ جب کوئی بھی بندہ, کوئی بھی امپلائی ہمارے پاس ورک کرنے کے لیے آتا ہے, کام کرنے کے لیے آتا ہے, سب سے پہلے انٹرویو ہم اس کا کرتے ہیں. انٹرویو کرنے کے بعد ہم اس کو انٹرویو میں کیریئر پریزنٹ کرتے ہیں. سیلز کے حوالے سے کیریئر پریزنٹ کرتے ہیں, پلس مینجمنٹ کے حوالے سے کیریئر پریزنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سیلز کے حوالے سے کیریئر پریزنٹ کرنے کے بعد ان کی ڈیزگنیشن اپ ہوتی جاتی ہے. جیسے جب وہ زیرو سے سٹارٹ کرتا ہے سیل کنسلٹنٹ کے طور پہ آتا ہے, اس کے بعد سینئر سیلز کنسلٹنٹ, پھر ایگزیکٹو سیلز کنسلٹنٹ, اس طرح سیلز میں کافی آگے تک وہ بڑھتا چلا جاتا ہے. اس کے بعد ہم ان کو مینجمنٹ کے حوالے سے بھی کیریئر پریزنٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے اسسٹنٹ یونٹ مینیجر, پھر یونٹ مینیجر, پھر سینئر یونٹ مینیجر, پھر اسسٹنٹ برانچ مینیجر, پھر برانچ مینیجر, پھر سینئر برانچ مینیجر, پھر گروپ مینیجر, اس طرح زونل مینیجر, ریجنل مینیجر, سینئر ریجنل مینیجر, اس طرح ڈیزگنیشن مینجمنٹ کے حوالے سے بھی اپ ہوتی جاتی ہے. ایک وقت یہ آتا ہے کہ ایک ڈیزگنیشن ہماری ایسی جو نیشنل سیلز ڈائریکٹر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نیشنل سیلز ڈائریکٹر کا کہ آپ کے نیچے پورا ملک ہے, مطلب پورے ملک میں ہر شہر میں برانچ ہے, پورے ملک میں جتنی بھی برانچز ہیں آپ ان کو ہولڈ کر رہے ہیں. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے زوار صاحب سے اور دوسرے سر سے آپ نے سن لیا ہوگا کہ جو کہ وہ امپلائرز کو, کلائنٹس کو کیا بینیفٹس دے رہے ہیں. سر اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ای ایف یو اور انشورنس کے پلیٹ فارم سے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں یہی پیغام دینا چاہوں گا. دیکھیں ایک چھوٹی سی بات ہے کہ ابھی لاسٹ ہم دنوں میں کچھ عرصہ پہلے اس چیز کے اوپر گزرے ہیں
कोविड-19 आया तो हमारे ऊपर कितने लोग प्रॉब्लम्स का शिकार हुए। तो मेरा मैसेज यही है कि देखें हम लोगों को प्रोवाइड क्या कर रहे हैं। सबसे पहले तो लोगों को ये समझना चाहिए। अब देखें लोगों को हम प्राइवेट सेक्टर के ऊपर पेंशन की सहूलियात दे रहे हैं। अब देखें हर बंदे की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या कर रहे हैं कि लोगों को बच्चों की तालीम के हवाले से और उनकी शादियों के हवाले से फाइनेंसिंग करके दे रहे हैं। क्या हर एक फैमिली की ज़रूरत नहीं है, हर एक पेरेंट्स की ज़रूरत नहीं है, हर एक बच्चे की ज़रूरत नहीं है। हम बच्चों के बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, लोगों के पर्सनली बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ना हम लोगों को फाइनेंसिंग करके दे रहे हैं। अब ये देखें ऐसी चीज़ें हैं कि जो हर घर की, हर फैमिली की, हर बंदे की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये बात करने का मकसद यही है कि देखें इन चीज़ों को आप पहले समझें। अगर आपको कोई बंदा इंश्योरेंस वाला कोई बंदा टाइम दे रहा है तो ये समझें कि आपकी फैमिली के लिए वो सोच रहा है, ना कि वो अपनी ज़ात के लिए। तो आप उसकी एक दफ़ा प्रॉपर बात सुने कि वो कहना क्या चाह रहा है। आया कि वो अपने मकासद के लिए तो नहीं आया। मैं इजाज़त चाहूँगा आपसे। आपका मेज़बान रेहान शौकत, अल्लाह नेहबान।